हक़ाइक़ टीवी में हमारे साथ आज आयशा महमूद भट्ट साहिबा जो नॉलेज हब की सीईओ हैं और आईटी प्रोजेक्ट मैनेजर हैं। हम नॉलेज हब के हवाले से ज़्यादा बात करेंगे। आईटी उस पर एक सब्जेक्ट के तौर पे आ जाएगा कि जो ये ख़वातीन को मोटिवेट करके बिजनेस की तरफ लाती हैं या उन्हें फाइनेंशियल कंसल्टेंसी देती हैं, उसमें आपने क्या फील किया कि आपने जिन जिन को ट्रेनिंग दी क्या उन्होंने वो काम शुरू कर लिए या वो फिर दोबारा चूल्हे के आगे जाके बैठ गई, और अगर आपने उन्हें चूल्हे से नहीं उठा सकी तो फिर आपके पास और सजेशंस क्या हैं? जी आशा बताइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया एजाज साहब। एहसान साहब बहुत शुक्रिया। मैं कोई पिछले 16 ईयर से एजुकेशन और आईटी के फील्ड में हूँ और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में और मैंने कॉलेजेस में पढ़ाया भी है, उसमें एडमिनिस्ट्रेशन भी मैंने की है और इसके साथ साथ मेरा स्टूडेंट के साथ बहुत अरसा ताल्लुक़ रहा है जी, कोई 15 साल। इस सिलसिले में मैंने मेल के साथ साथ फीमेल जो थी उनको बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया है कि वो आईटी के फील्ड में आए और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बहुत बड़ा और वास्ट फील्ड है, इसके अंदर अपना करियर बनाएं। और बहुत सारी ख़वातीन जिनको मैंने ट्रेनिंग की, जिनकी सर्टिफिकेशन करवाई और जिनको आईटी के फील्ड में लेके आई, माशाल्लाह से इस वक्त वो बहुत अच्छी बड़ी कंपनीज जिसे कहते हैं हम, टॉप फॉर्चून कंपनीज ऑफ द वर्ल्ड या टॉप मल्टीनेशनल कंपनीज पाकिस्तान की और पाकिस्तान से बाहर उसमें काम कर रही हैं और हाई पेड जॉब्स के ऊपर वो काम कर रही हैं। और मुझे लगता है कि आई फील पर्सनल फील की एक सेंस ऑफ अचीवमेंट है मेरे लिए कि जिन लोगों को मैंने सिखाया पढ़ाया इस वक्त वो खुद भी काम कर रही हैं और दूसरों के लिए भी बहुत फायदेमंद साबित हो रही है। कितनी ख़वातीन को आपने ट्रेनिंग दी और कितनी ख़वातीन कामयाबी के साथ आपने प्रोजेक्ट्स कर रही हैं, और आप अगर बताना चाहें कि उनकी एवरेज इनकम क्या हो चुकी, जब आई थी तो क्या हालत थी, और आप वो कितना पैसा कमा रही है आईटी से? जी, जो सबसे पहले तो मैंने जब यूनिवर्सिटी में जॉब किया तो बहुत सारी फीमेल थी जिनको मैंने एज अपने असिस्टेंट हायर किया एचआर डिपार्टमेंट के अंदर और उनको पूरा ईआरपी सिस्टम एचआर का चलाना वो सिखाया। तो आप यकीन कीजिए जो स्कूल में 7-7 हज़ार रुपया जो थी सैलरी ले रही थी एज ए टीचर, वो इस वक्त माशाल्लाह 70,000 रुपीस जो है पर मंथ कमा रही हैं। उसके बाद बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है फिर आपको। जी थैंक यू वेरी मच। उसके बाद नेक्स्ट मैंने जब एसएबी को ज्वाइन किया और हमने पंजाब के अंदर स्पेशली लाहौर के अंदर जब हमने फीमेल्स को ट्रेनिंग दी, गवर्नर हाउस में हमने एसएबी की सर्टिफिकेशन और ट्रेनिंग कराई, तो वो कोई 35 प्लस के करीब स्टूडेंट थे जिसमें मेल और फीमेल दोनों थे। वो इस वक्त पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर दुबई में भी जो है वो टॉप कंपनीज में इस वक्त जॉब कर रहे हैं और आप वहाँ पे सैलरीज आपको बताइए कि किस हिसाब से है। तो एसएपी कंसल्टेंट तो माशाल्लाह से आप हाईली पेड जॉब्स हैं पाकिस्तान में, यूएसए में, कनाडा में, दुबई में, जिसमें मैं आपको कम से कम भी अगर बताऊं तो मिनिमम भी 1 लाख से ऊपर ही उनकी सैलरी होगी अगर वो जाते हैं और इसको ज्वाइन करते हैं। अगर फ्रेश स्टूडेंट जा रहा है तो वो 40-45 हज़ार रुपया तो वो भी पाकिस्तानी अर्न करता है और जब वो बाहर जाते हैं तो बाहर 7,000 दिरहम के करीब है, 8,000 दिरहम, दैट ऑल डिपेंड्स कि उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, उनका एक्सपीरियंस कितने है और कितने प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल उन्होंने किए हैं। तो इस फील्ड के अंदर माशाल्लाह से जितने भी स्टूडेंट हैं वो बहुत ज़्यादा हाई पेड जॉब जो है उसके ऊपर काम कर रहे हैं। अच्छा, पाकिस्तान की पॉपुलेशन जो पिछले एजाद शुमार थे उसके मुताबिक 52% औरतों की है। जी बिल्कुल। मेरा अंदाज़ा जो है कि इस वक्त जो हैं वो कम से कम 55% हो चुकी है। अब 55% जहाँ ख़वातीन की आबादी होगी वो अपने घरों में स्कूल लाने के लिए अगर वो 7 खामदों के साथ मिलकर काम करना शुरू कर दें तो मेरी एक असेसमेंट है कि जितने घरों में बदमज़गियाँ या फसाद होते हैं उसमें से कम 90% माली मुश्किलात की वजह से होते हैं। तो आपकी वजह से कोई तलाक़ें कम हुई या फिर शादियाँ ज़्यादा हुई? तलाक़ें कम तो नहीं हुई अभी तक। रेशो जो है हमारी वो आप देखेंगे दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। देखिए हमें थोड़ी सी पेरेंट्स की भी काउंसलिंग करने की ज़रूरत है कि वो डॉक्टर इंजीनियर से बाहर निकलें और भी बहुत सारे फील्ड हैं जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक बहुत बड़ा फील्ड है। इसके अंदर आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसके अंदर वेब3 है, इसके अंदर एनएफटी आ रहा है, इसके अंदर साइबर सिक्योरिटी की फील्ड है, फिर उसके बाद क्लाउड टेक्नोलॉजीज हैं, डिजिटल मार्केटिंग है
آپ ایز اے کانٹینٹ رائٹر کام کر سکتے ہیں. تو وہ بہت سارے پیرنٹس یا ہسبینڈ یا بھائی جن کو لگتا ہے کہ ان کی بہنوں کو یا بیویوں کو یا بیٹیوں کو گھر سے باہر نہیں جانا چاہیے, تو اب تو یہ دیکھیں آئیڈیل اس وقت ایک سچویشن جو انوائرمنٹ ہے کہ وہ گھر بیٹھ کے وہ آن لائن اپنی کورسز بھی کر سکتی ہیں. کوئی بھی بڑا کورس دنیا کی بڑی کمپنی کا ہے وہ گھر سے کر سکتی ہیں, پھر اس کے بعد اس کو لرن کر سکتی ہیں اور گھر بیٹھے پروجیکٹس بھی لے سکتی ہیں. اس کے لیے بہت ساری ویب سائٹس اویلیبل ہیں, جیسے فائبر بھی ہے, اور اب تو بڑی کمپنیز جو ہے وہ بھی اپنا کام جو ہے وہ آؤٹ سورس کر رہی ہیں. تو آپ کو گھر سے باہر نکلنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. یو جسٹ اونلی نیڈ ٹو مینیج یور ٹائم کہ اس ٹائم پہ ہم نے اپنے گھر میں کوکنگ کو دینا ہے, اتنا ٹائم ہم نے اپنی فیملی کو دینا ہے, ہسبینڈ کو دینا ہے, اور اس ٹائم پہ ہم نے اپنا جو ہے وہ اپنا دوسرا جو ارننگ کا کام ہے وہ ہم کر سکتی ہیں. ایک اور چھوٹا سا سینسٹیو سوال ہے, لیکن آپ کیونکہ خاتون ہیں آپ اس کا بہتر جواب دے سکیں گے. کیا کوئی ایسے خاوند بھی ہیں جو بیوی کے آگے بڑھنے سے جیلس بھی ہوں گے؟ جی بالکل ہے, اور تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ مردوں کو اپنا دل تھوڑا سا کشادہ کرنے کی ضرورت ہے. عورتوں کے لیے دیکھیں اس وقت 52% ہماری پاپولیشن فیمیل ہے, اور اگر ہم ساری رسپانسبلٹی مردوں کے اوپر ڈال دیتے ہیں تو ان کے اوپر برڈن پہلے ہی بہت زیادہ ہے. ان کی مائیں بھی ہیں, ان کی بیویاں ہیں, بچے ہیں, بہنیں ہیں, انہیں ان سب کے فائنینشیل جو بھی ہیں وہ انہوں نے ظاہری بات ہے ان کو سپورٹ کرنا ہے. تو اگر عورتیں جو ہیں وہ اپنے شوہروں کا یہ دیکھیں بازو بن جاتے ہیں, یا بھائیوں کا یا والد صاحب کا, اور وہ ارن کرتے ہیں تو گھروں کے بہت سارے مسائل جو ہے کام ہو جائیں گے. اب جو یہ عورت کما کے لائے گی تو یہ دیکھیں یا تو اپنے والد صاحب کی مدد کرے گی, یا اپنے شوہر کو پیسے دے گی, یا اپنے بچے کی ایجوکیشن پہ اسپینڈ کرے گی, یا اپنے گھر کے اوپر اپنی ایک لائف سٹائل کو بیٹر کرنے کے لیے جو ہے وہ پیسے لگائے گی. وہ باہر سے پیسے کسی کو نہیں دے کے آتی, وہ اپنے گھر پہ ہی لگاتی ہے. لیکن اگر عورت یہ نعرہ بلند کر دے میرے پیسے میری مرضی, پھر کیا کریں گے آپ؟ نہیں, میں نے تو دیکھیں جی موسٹلی ایسی عورتیں جو ہیں وہ بہت کم ہیں جو کہیں کہ میرے پیسے میری مرضی. یہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے کہ باہر سے فنڈنگ ہوتی ہے, کچھ ایسی عورتیں ہوتی ہیں جن کو کیپچر کیا جاتا ہے, اور ان کو 2-4 عورتیں اگر لبرٹی کے راؤنڈ اباؤٹ پہ کھڑے ہو کے کہہ دیں کہ جی میرا پیسہ میری مرضی, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باقی 50% عورت بھی ایسے ہی سوچتی ہے. ہم اپنے گھر بھی چلاتے ہیں, ہمیں اپنے شوہروں کے, بھائیوں کے عزت کا بھی خیال ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ان کو سپورٹ بھی ان کا بننا چاہتے ہیں. میرے خیال میں وقت آ گیا ہے کہ یہ مل کے کام کیا جائے, اور جو عورتیں گھر سے باہر نکل سکتی ہیں وہ ضرور چلی جائیں, وہ باہر جا کے بھی جاب کر سکتی ہیں. لیکن جو نہیں جا سکتی ان کے لیے اب اپرچونیٹیز اویلیبل ہیں, اور ہمارے پاس ایک پلیٹ فارم ہے کہ ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ آپ گھر بیٹھے اپنے لیے ایک ہینڈسم اماؤنٹ جو ہے وہ امیزون کے ذریعے ہے, ڈیجی اسکل ہے, اس کے علاوہ یہ شاپیفائی, بہت سارے پلیٹ فارم ہیں, ان کے ذریعے آپ گھر بیٹھے اپنی کوئی بھی پروڈکٹ یا سروس جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بیچ سکتی ہیں. آپ دیکھیں آپ 500 روپے کا بزنس نہ کریں, بلکہ آپ UK کی مارکیٹ کو ٹچ کریں, آپ USA کی مارکیٹ کو ٹچ کریں, آپ چائنا اتنی بڑی مارکیٹ ہے وہاں دیکھیں. ابھی کل ہماری ایک میٹنگ ہوئی جس میں ہم نے کہا کہ وہاں پہ یہ آپ ملتانی مٹی بیچ سکتے ہیں, آپ اپنا پنک سالٹ بیچ سکتے ہیں, آپ کی جو یہ چھوٹی چھوٹی شارٹ شرٹس ہیں وہ چائنا میں بہت پسند کی جاتی ہیں, خود سے بہت پسند کیے جا سکتے ہیں, آپ لیدر کی پروڈکٹس وہاں پہ سیل کر سکتے ہیں. تو ہمیں صرف ان کو گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے, اور تھوڑا سا ہمیں ان کو ریفائن کرنے کی کہ کوالٹی پروڈکٹس جو ہے وہ بنائیں, اور کوالٹی پروڈکٹس کو بیچیں. بہت شکریہ آپ کا. آپ کو پتا کہ یوٹیوب پہ ٹائم کم ہوتا ہے. ہم ناظرین کو یہ خوشخبری بھی دینا چاہتے ہیں کہ عائشہ آج سے ہماری ٹیم کی ممبر ہیں, اور ہم ان کے ذریعے آپ تک بے پناہ جو فائدے والی چیزیں ہیں جو خاص طور پہ خواتین کو انکریج کریں گی, اور خواتین میں خود اپنے جسے سیلف سفیشینٹ کہتی ہیں اسے بنانے میں, یا فائنینشیل انڈیپینڈنس, ویمن امپاورمنٹ کے لیے یہ کام کر رہی ہیں. ہم انہی سے آپ کے لیے بھی یہ سارے فوائد لے کے آئیں گے انشاءاللہ. تو آپ اپنا جو کہنا چاہیں, جو سجیشن دینا چاہیں, وہ ہمارے سجیشن کے خانے میں ضرور بھیج دیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.